औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। किताब और सुन्नत दोनों को मुनज़्ज़ल मिनल्लाह सुनते भी हैं, पढ़ते भी हैं। किताब तो हम जानते हैं कि इसके अंदर वही है, दोनों को मुनज़्ज़ल मिनल्लाह कहने का मतलब है कि सुन्नत भी वही ही है। इसका मतलब ये हुआ कि हमने वही को दो किस्मों में तस्लीम कर लिया है। हमने ये तस्लीम कर लिया है कि वही किताब के अंदर भी है और किताब से बाहर भी है। क्या मुनज़्ज़ल मिनल्लाह कहना और वही कहना ये क्या दो अलग अलग बातें नहीं हैं? अगर सुन्नत का माखज़ पैगंबर नबी होता है और किताब का माखज़ ज़ात खुदाबंदी होती है, तो फिर ये मानना पड़ेगा कि सुन्नत अक़ल, फ़हम, तदब्बुर, फ़िक्र का नतीजा होती है। सुन्नत वही नहीं हो सकती। इस्लाम का ज़हूर जिस खत्ते में हुआ और जो कौम इस वही अल किताब की मुखातिब ठहरी, इसमें भी फॉर्मेलिटीज़, रसूमात सुन्नत इब्राहीमी या सुन्नत चली आ रही थी। वो जो तमाम रसूमात सुन्नत या सुन्नत इब्राहीमी इंसानियत के मफाद के ख़िलाफ़ थी और दीन की रूह के ख़िलाफ़ थी, इनको तो मनसूख कर दिया गया। और जिन रस्मों सुन्नत या सुन्नत इब्राहीमी में मुजरत का पहलू नहीं था और न वो रस्म सुन्नत दीन की रूह के ख़िलाफ़ थी, इन्हें अलाहाल ही रहने दिया गया। और अगर कुछ रस्म सुन्नत में तरमीम का तकाज़ा था, इसमें तरमीम कर दी गई। सवाल ये पैदा होता है कि जिन्हें अलाहाल ही रस्म को सुन्नत को रहने दिया गया है, इसका ज़िक्र तो कुरान मजीद में नहीं है, लेकिन इसका खामोश असबात तो कुरान मजीद से मिलता है। खामोश असबात ही सही, ये हकीकत है कि जब रद्द तरमीम को वही कहा जाता है, तो फिर इनके दरमियान मौजूद खामोश असबात को वही कहने में क्या हरज है? ये एक सवाल है। इसकी मुखालफत आखिर क्यों की जाती है? इस खामोश असबात का मकाम वही क्यों नहीं है? तो फिर इसका मकाम क्या होगा? क्योंकि इसे ना वही के खाने में डालते हैं आप और ना गैर वही के खाने में डाला जा सकता है। जब तक इन रसूम को कुरान मजीद वही की सनद हासिल नहीं होगी, तो इसे आमाल सवाला भी नहीं कहा जा सकता, आमाल सवालहा भी नहीं कहा जा सकता। इन रसूमात को आमाल सवाले से बाहर कर देना कहीं ऐसा तो नहीं है कि इस तरह से उम्मत मुस्लिमा को सिरात मुस्तकीम से महरूम कर देना है। मलाइका की लानत का बाइस तो हम अलग होंगे अगर हमने उम्मत मुस्लिमा को इसे महरूम कर दिया। तो इन तमाम रसूम व सुन्नत का मकाम जिनका खामोश असबात कुरान से मिलता है, वही है जो इन तमाम अहकाम की जुज़ियात का है। इनका मकाम यही है कि जो कुरान की वो जुज़ियात जो नहीं दी गई, उनका जो मकाम है वही मकाम इनका है जो कुरान में नहीं दी गई। अब चाहे उसे इस्लामी मुमलिकत तय करें, उलमा इज्तिहाद करें, उम्मत मुस्लिमा मुशावरत से कोई राय कायम करे, लेकिन कोई भी चीज़ हो वो इंसानियत के मफाद के ख़िलाफ़ ना हो और ना ही दीन की रूह के मुनाफी हों और इस दौर के तकाज़ों के मुताबिक भी हों। कुरान मजीद की हदूद और क़यूद, असूल, ज़वाबित, कायदे और कवानीन और इस्लाहात को मद्देनज़र रख कर और इन साहिलों कुरान मजीद के साहिलों के अंदर रख कर जुज़ियात जो नहीं दी गई उन्हें मुरतब करना होगा। और यही मकाम इन रसूमात का है। इस तरह ये रसूमात और ये जुज़ियात आमाल सवाला की फ़हरिस्त से बाहर नहीं होंगी। अगर ये तस्लीम कर लिया जाए कि सुन्नत पैगंबर उम्मत के तवातुर और इजमा के साथ मुंतकिल होती रही है और इस तरह हमारे हाथों के दरमियान में पहुँची है, अगर यही कसौटी है हमारे दरमियान में, तो फिर इंजील और तौरात को भी मुसद्दिक़ा किताबें मानना चाहिए। इन किताबों के सिद्क़ से कुरान की वही भी इसका इनकार करती है और वो लोग भी जो इन किताबों को मानते हैं इसकी तस्दीक नहीं करते कि तौरात और इंजील वही किताबें जो उस वक्त नाजिल हुई थीं। क्या कुरान करीम की तालीम से ये भी हमें हासिल होता है कि ताकतवर इजमा और तवातुर की शिद्दत से जो कुछ हासिल हो इसे आंखें बंद करके इसी तरह से तस्लीम किया जाए? तो फिर तौरात और इंजील को तो हज़ारों साल का तवातुर और इजमा हासिल है जैसा उम्मत तस्वर करती है, लेकिन रब ताला इस इजमा और तवातुर के बखिए उखाड़ कर फेंक देते हैं। अगर सुन्नत का माखज़ ज़ात बारी ताला को करार दिया जाए और इसे मुनज़्ज़ल मिनल्लाह कहा जाए, इसे वही कहा जाए, तो फिर ये ऐसे ही है जैसे वही का लफ्ज़ मुनज़्ज़ल मिनल्लाह कहना और माखज़ जैसे अल्फाज कुरान मजीद के अंदर बहुत सारी चीज़ों के लिए इस्तेमाल हुए हैं। मैं समझता हूँ कि ऐसा ही होगा और सुन्नत को कुरान मजीद की आयतों का या कुरान मजीद के ख़ुद ही का दर्जा नहीं दिया जाएगा, इन्हों से वही का दर्जा नहीं दिया जाएगा। शायद कुरान मजीद के साथ सुन्नत के लफ्ज़ लिखने से मुराद
یہی ہوگی علماء کی کہ امت کے ذہن سے سنت کا تصور کہیں محو نہ ہو جائے اور وہ اسے ہلکا نہ لے لیں. اور اگر یہ کہا جائے کہ سنت کی پیروی ہمیشہ سے ہوتی رہی ہے اور اس کی پیروی فرض ہے، پھر میرا موقف یہ ہے کہ قرآن کی تلاوت یعنی اس کی پیروی یعنی اس کی اطاعت بھی فرض ہے. پھر قرآن کی اطاعت کا فرض اس امت نے کیوں نہیں نبھایا؟ کیوں سنت کی ہی اطاعت کا فرض اس نے نبھایا؟ وجہ صرف ایک ہی نظر آتی ہے، قرآن مجید کی ہدایت انسان کی انفرادی مفادات اور جذبات کو قربان کرنا پڑتا ہے. قرآن مجید کی جو تعلیمات ہیں اس پر عمل کرنے کے لیے تو ہمیں اپنے انفرادی جذبات کو قربان کرنا پڑتا ہے جو ہم جانتے ہیں. ایک سوال اور ہے کہ کیا سنت ہم تک قرآن خالص کی طرح پہنچی ہے؟ جو ایسا نہیں ہے. بہرحال حقیقت تو یہ ہے کہ اس کو پہنچانے والا بھی انسان اور اس کو ثبوت مہیا کرنے والا بھی انسان ہے اور اس کی دلیل بھی انسان ہے. لہذا اس لیے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قرآن کی آیاتوں پر بھی اسی طرح سے ایمان لاؤ جیسے کہ پہلے فکر، غور، تدبر اور عقل کو استعمال کرو، جبکہ ہم سنت کے معاملے میں ایسا کچھ نہیں کرتے. آپ قرآن کے لیے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. ہر آیت اپنے معنی اور مفہوم احکام کے اعتبار سے مکمل اور مستند ہے اور پہاڑ کی طرح مضبوط اور مقام پر کھڑی ہوئی ہے. وہ سارے اوصاف جو قرآن کے بیان کیے جاتے ہیں، کیا سنت کے لیے یہ امت ایسا بیان کرتی ہے؟ ایسا نہیں ہے. یا اس پر ایمان رکھتی ہے؟ ایسا بھی نہیں ہے. امت کے تمام فرقوں کا قرآن مجید پر اتفاق ہے. کیا سنت پر بھی اسی طرح کا اتفاق موجود ہے؟ کیا یہ ممکن ہے کہ ایسا اتفاق پیدا کیا جا سکے؟ ایسا ہو ہی نہیں سکتا. اور سنت کی تعریف بھی ہمارے یہاں مختلف فرقوں میں مختلف ہے. ہاں، ایسا ممکن ضرور ہے. اگر قرآن معاشرے کے اندر قرآن نظام نافذ کیا جائے تب تو یہ ممکن ہے کہ سنت کی تعریف بھی ایک ہو جائے اور سنت پر عمل بھی ایک طرح سے کیا جائے. اگر وہی کو یہ قرآن سے باہر تسلیم کر لیتے ہیں یا علماء اس پر راضی ہو جاتے ہیں کہ قرآن سے باہر اسے تسلیم کیا جائے اور وہی تسلیم کیا جائے، قرآن کی مثل اور قرآن کے متوازی کہا جائے، اگر اس کو تسلیم کر لیا جائے، ایسا ہی تسلیم کر لیا جائے جیسے علماء کہتے ہیں، تو پھر یہ تصوف اور دعوی نبوت جیسے مسائل کا راستہ صاف ہو جاتا ہے. پھر ان کے لیے بہت اچھی اپرچونٹی مل جاتی ہے. یہ اجماع، یہ سنت، یہ حدیث، یہ تواتر، یہ قرآن خالص کی طرح بالکل صاف ستھرا، پاکیزہ، شفاف، مطہر، بے مثال نہیں ہے. یہ بات ثابت ہے. کیوں؟ اس کا پانی گدلا ہے اور اس میں بہت کچھ جھاڑ جھنکار کی ضرورت پڑتی ہے ہمیں. کیوں میری یہ ذمہ داری ہے کہ میں جھاڑ جھنکار کو صاف کروں؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہی میں بلا مزد و معاوضہ انسان کو دی ہے، جبکہ یہ جو سنت کو ہم وہی کہتے ہیں یہ بلا مزد و معاوضہ میں نہیں ملی. اس میں بڑی محنتیں کرنی پڑی تھیں اور کرنی پڑ رہی ہیں. اس میں انسان کو کسی نہ کسی اور کوئی نہ کوئی محنت شامل ضرور ہے، وہی میں شامل نہیں ہے. نہ لے کر آنے کی اور نہ پہنچانے کی، یعنی مطلب ہے کہ قرآن کی وحی جو ہے وہ ہمیں اس میں کوئی محنت نہیں کرنا پڑی. نبی بھی اللہ تعالیٰ نے دیا اور پہنچانے کا انتظام بھی اللہ تعالیٰ نے کیا ہے. اس کے ابلاغ کی ذمہ داری بھی اللہ تعالیٰ نے ہی نبھائی ہے اور اس کی حفاظت کا ذمہ بھی اللہ تعالیٰ نے لیا ہے، جبکہ حدیث کی یا روایت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے نہیں لی. قابل احترام دوستوں، یہ تو ہوئی وحی کی خصوصیت. اب جیسے ہم سنت کہتے ہیں اور جیسے کتاب سے ملاتے ہیں، اگر ہم اس کے لیے بھی انہی خصوصیت کا تقاضا کریں تو کیا ہمارے ایمان کی منافی ہو جائے گا؟ کیا یہ ایمان ہے کہ ہم وحی کی درجہ بندی کریں؟ یعنی وحی کی درجہ بندی کرنا یہ ہمارے ایمان میں کیا شامل ہے؟ ایک وحی تو وہ جو قرآن کے اندر ہے، ایک وحی وہ جو سنت کی شکل میں امت کو متواتر اور اجماع سے ملی ہے، ایک وحی وہ جو امام بخاری نے جمع کر کے دی ہے، ایک وحی وہ جو امت کو تواتر سے ملی ہے سنت کی شکل میں، ایک وحی وہ جو امام بخاری نے جمع کر کے دی، ایک وحی وہ جو شاعروں کو ملتی ہے جس کا 40واں حصہ کہتے ہیں کہ شاعر جو ہے وہ اس کو بھی وحی آتی ہے، یعنی نبوت کا 40واں حصہ. ایک وحی وہ جو صوفی حضرات کو الہام کی صورت میں ہوتی ہے. میں بھی غور کر رہا ہوں اور آپ بھی غور کریں کہ ایسا اگر کیا جائے تو پھر ساری چیزوں کے راستے کھل جاتے ہیں. پھر شاعر بھی کہے گا مجھے وہی ہوتی ہے، پھر صوفی حضرات بھی کہتے ہیں کہ وہ ہمیں وہی ہوتی ہے. تو یہ ایک پیچیدہ مسئلہ ہے، تو اس پر غور کریں کہ ایسا کہنا جو ہے یہ زیادہ خطرناک ہے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.